आंखों देखी जो आप बीती है इन 13 महीनों की और पिछले 3 सालों की, मई 2023 तक की मैं पूरी रोदाद आपके सामने रखूंगा जो आंखों देखी हो। अच्छा, ये इतनी ढिठाई के साथ, इतनी हिम्मत के साथ, इतने हौसले के साथ इन्होंने क्यों जनाब रियासत के खिलाफ और अफवाज पाकिस्तान के खिलाफ ये पूरी कैंपेन शुरू की? और उन्हें इतना एतमाद था कि जनाब हम हर अपने गुनाह को, अपने जुर्म को हम लेजिटिमाइज करवा लेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज़ाद डिजिटल के साथ मैं हूं फैयाजुल हसन चौहान। जैसा कि मैंने आपसे तय किया था कि हम 9 मई के हवाले से कुछ 4-5 वीलॉग्स की एक सीरीज करेंगे जिसमें मैं अपनी आंखों देखी जो आप बीती है इन 13 महीनों की और पिछले 3 सालों की, अप्रैल 2022 से लेकर 9 मई तक और 9 मई के बाद भी कुछ, लेकिन स्पेशली अप्रैल 2022 से लेकर मई 2023 तक की मैं पूरी रोदाद आपके सामने रखूंगा जो आंखों देखी होगी, अपनी नजरों के सामने, अपने अमल से जनाब वो गुजरी हुई चीजें। तो उसमें से पिछली दफा 9 मई को, आज से 2 दिन पहले, मैंने पूरे का पूरा 9 मई से पहले अप्रैल 2022 और अप्रैल 2022 क्यों वकूअ पजीर हुआ, क्यों तहरीक अदम एतमाद आई, कैसे तहरीक अदम एतमाद के हवाले से नेगेटिव एक्टिविटीज की, वो मैंने आपके सामने रखी। आज के वीलॉग में मैं आपको अप्रैल 2022 से लेकर 3 नवंबर 2022 तक की जनाब कुछ चीजें आपके सामने रखूंगा। 3 नवंबर 2022 वजीराबाद का हमला जो बानी तहरीक इंसाफ पे किया गया वो था। अब अप्रैल 2022 के अगले महीने ही 25 मई को बानी तहरीक इंसाफ ने पहला लॉन्ग मार्च तय किया। अच्छा, ये इतनी ढिठाई के साथ, इतनी हिम्मत के साथ, इतने हौसले के साथ, इतने वलवले के साथ, इतने जज्बे के साथ, इतना सीना तान के इन्होंने क्यों जनाब रियासत के खिलाफ और अफवाज पाकिस्तान के खिलाफ और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के खिलाफ ये पूरी कैंपेन शुरू की? वो सी चीजें आपको मैं बता चुका हूं, पिछले 3 सालों में आप सुन चुके हैं। बुनियादी तौर पर फैज हमीद के जो 2 का टोला, बानी तहरीक इंसाफ और फैज हमीद, ये बुनियादी तौर पर इनका पूरा प्लान था और अंदरूनी तौर पर उनकी बिछाई हुई बसात थी, क्योंकि वो लगातार एक इंतहाई अहम अदारे के सरबराह की हैसियत से, फौज के अंदर भी एक इंपॉर्टेंट पोजीशन की हैसियत से, वो सारी चीजों का कंट्रोल था उनका, एडमिनिस्ट्रेशन के अंदर, पुलिस के अंदर, इंतजामिया के अंदर, जुडिशरी के अंदर, सहाफत के अंदर, मीडिया के अंदर, पॉलिटिक्स के अंदर, हर शोबे में, हर कोने खुदरे में उन्होंने अपनी फील्डिंग सेट कर ली। फिर फील्डिंग में सबसे इंपॉर्टेंट फील्डिंग जो सेट की थी वो 2 जगहों की थी। एक जुडिशरी, लोकल लेवल की, सिविल से लेके सेशन, सेशन से लेके हाई कोर्ट्स, हाई कोर्ट से लेके सुप्रीम कोर्ट्स, बेहतरीन किस्म की अगले 20 साल तक की प्लान करके उन्होंने पूरे की पूरी एक डोमिनेशन इस पूरे नक्दा कोका की तहरीक ने एक अपना जजेस विंग जनाब बना लिया था। और उन्हें इतना एतमाद था बानी तहरीक इंसाफ को और उनके जो अलाई थे फैज हमीद, जनरल फैज हमीद, कि जनाब हम हर अपने गुनाह को, अपने जुर्म को हम लेजिटिमाइज करवा लेंगे। अदालतों पे हमारा इतना कंट्रोल है, हम जितनी मर्जी रियासत और अफवाज पाकिस्तान और पाक आर्मी के खिलाफ, फौज के खिलाफ, आर्मी चीफ के खिलाफ जो मर्जी हम कैंपेन कर लें, हमें कोई छू नहीं सकेगा। हमारे बंदे मौजूद हैं, हमें जमानतों दर जमानतें, दर जमानतें, दर जमानतें, रिलीफ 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 वो हम कर लेंगे। इस पूरी प्लानिंग के तहत इनको हौसला आया, जज्बा आया और बानी तहरीक इंसाफ को इंटरनल मास्टर्स और एक्सटर्नल मास्टर्स, मैंने पिछले व्लॉग में आपको बताया था, एक्सटर्नल मास्टर्स में वैकेंट पे आपका इजराइल और आपके जनाब जोशलाबी, जैक गोल्डस्मिथ, जमाइमा गोल्डस्मिथ के जरिए, फ्रंट फुट के ऊपर आपका इंडियन रॉ, मोदी सरकार और अजीत देओल नेटवर्क, ये इनके मास्टर्स थे बैरूनी। अंदर जनाब
ان کے اپنے اپنے ویسٹرن انٹرسٹ تھے فیض حمید کے، اس کے نیٹ ورک کے، اور جناب آپ کے بانی تحریک انصاف کا تو اپنا ویسٹرن انٹرسٹ تھا کہ میں نہیں تو کچھ بھی نہیں، اپنا سب کچھ بنتا، بھاڑ میں جائے جنتا. یہ والا اس کا فارمولا تھا کہ میں اقتدار میں نہیں، میں وزارت عظمیٰ میں نہیں، اور اسٹیبلشمنٹ اگر میرے سے محبت نہیں کرتی اور محبت کی بنیاد پہ میری ہر الٹی سیدھی بات کو سپورٹ نہیں کرتی تو پھر اس کو میں کسی دوسرے کی سپورٹ نہیں کرنے دوں گا. ان کا یہ ایجنڈا تھا. اچھا، اس ایجنڈے کے تحت فیلڈنگ سیٹ تھی. اب جناب پہلا اٹیک ہوا 25 مئی. ان کے ذہن میں تھا جناب پورے کا پورا کے پی کے، جناب جیسے تتاری پہاڑوں سے نیچے اترتے تھے جناب، اور پورا لشکر لے کے شہروں کے شہر تباہ کر دیتے تھے، صوبے کے صوبے تباہ کر دیتے تھے، ریاستوں کی ریاستیں تہہ کر دیتے تھے، تہس نہس کر دیتے تھے. انہوں نے کہا جناب ہماری اتنی پاپولیرٹی ہے اور کے پی کے کی گورنمنٹ ہمارے ہاتھ میں ہے. اس پورے گینگ نے 2 کے ٹولے کی سربراہی میں پورا پلان بنایا کہ پہلا اٹیک تو دو نا جی اسٹیبلشمنٹ کو، ریاست کو، حکومت کو. انہوں نے اگلے مہینے ہی جناب آپ کا 25 مئی کا پہلا لانگ مارچ، اس لانگ مارچ میں یہ اپنی طرف سے نکلے وہاں سے، لیکن کوئی رسپانس نہیں تھا، پبلک کا کوئی رسپانس نہیں تھا. ورکرز تھے اور صوبائی حکومت ہو. میری ساری زندگی 47 سال اپنی زندگی کے میں نے سیاستدان کی حیثیت سے، اسٹوڈنٹ لیڈر، یوتھ لیڈر، پریکٹیکل پالیٹکس، پارلیمانی پالیٹکس میں دیکھا ہے. صوبے کا اقتدار جس کے پاس ہے، جس کے انڈر انتظامیہ اور پولیس ہوتی ہے، تو جناب اس کے لیے کوئی مشکل نہیں ہے 50 لاکھ کا مجمع اکٹھا کر کے جلسہ کرنا، یا کوئی سے بڑا بھی سیاسی اقدام کرنا، یا اپنے صوبے کے اندر کوئی نام نہاد وفاق کے خلاف، فیڈرل گورنمنٹ کے خلاف کوئی تحریک سٹارٹ کرنا، دھماکے کرنا، توپے چلانا، فائر کرنا، سب کچھ وہ کر سکتے ہیں. ان کی کے پی کے اندر حکومت تھی اور مسلسل حکومت تھی، 2 ٹینیور سے، 3 بلکہ ٹینیور سے تقریباً حکومت تھی، 2 ٹینیور سے. لیکن وہ رسپانس پبلک کی طرف سے نہیں آیا، اور جناب یہ وہاں سے نکلتے پنجاب سے تو کوئی رسپانس ہی نہیں آیا. میں آپ کو سچی بات بتاؤں، میں کچھ 6-7 دن 8 دن آخری میں مفرور کی حیثیت سے پی ٹی آئی کے لیڈر کے ہم آگے پیچھے گھومتے رہے. پھر جس دن ہم نے جناب 25 مئی کو پنڈی کے اندر کال دی، آپ یقین جانے اتنا کچھ کرنے کے باوجود پنڈی سے ٹوٹل شمس آباد کے اوپر اپنی ساری محنت کے باوجود 200-250 سے زیادہ بندہ نہیں تھا. یہ میرے آنکھوں دیکھا ہے، آنکھوں دیکھا. پھر اس کے بعد اسلام آباد کے اندر، پنڈی کے اندر جناب پورا زور لگا کے، کروڑوں روپیہ لگا کے میڈیا کے اندر، کیونکہ ان کی فیلڈنگ سیٹ تھی ابھی شروع میں، ٹی وی چینل کے مالکان سے لے کے ان کی مینجمنٹ، ان کی سی ای او، ان کے چیف ایڈیٹر، ان کے سب ایڈیٹر، ان کے چیف رپورٹر، ان کے رپورٹر، حتیٰ کہ ٹی وی چینلوں کے چپڑاسی تک انہوں نے پورا نیٹ ورک بنایا ہوا تھا. کام کو اٹھانا، پبلسٹی، کوریج، ٹھیک ہے جی. اس پوری کوریج کے باوجود، اس پوری پبلسٹی کے باوجود، میڈیا کی پوری سپورٹ کے باوجود، جناب 25 مئی کو اسلام آباد کے اندر بھی بلیو ایریا میں صورتحال یہ تھی کہ بندے تھے، کتنے تھے؟ 4000، 5000، 6000، 7000. اور وہ بھی اس وجہ سے کہ جو فیلڈنگ سپریم کورٹ کے اندر اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر جناب سیٹ تھی اور پورا کنٹرول تھا. جب کسی نے ریٹ پٹیشن کی کہ بھائی 25 مئی کو یہ انلیگل، انکانسٹیٹیوشنل، غیر قانونی یہ لانگ مارچ کرنے چلے ہیں، کس بنیاد پہ چلے ہیں؟ حالانکہ پارلیمنٹ کے اندر 172 لیگل طریقے سے پارلیمانی افراد نے، ممبران اسمبلی نے وزیر اعظم کے خلاف تحریک عدم اعتماد پیش کی، اور 172 نے ووٹ دی، اور فارم 172 کے تحت پاکستان کے آئین کے مطابق ان کو اتار دیا گیا ہے. تو یہ کس غم اور غصے کے تحت حکومت کے خلاف جناب لانگ مارچ کرنے آئے ہیں؟ کسی نے ریٹ کی کہ ان کو روکا جائے. جناب جو فیلڈنگ سیٹ تھی فیض حمید اور بانی تحریک انصاف کی سپریم کورٹ کے اندر، اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر، انہوں نے پراپر طریقے سے لک آفٹر کی
کیا. انہوں نے ڈیسیژن دیا نہیں لانگ مارچ ہوگا, لانگ مارچ جائز ہے, لانگ مارچ لیگٹیمیٹ ہے. رٹ کرنے والے نے چیخا کہ اسلام آباد کی خوبصورتی, حسن, ہر چیز تباہ ہو جائے گا, اور وہ ہوا بھی. پورے کے پورا بلو ایریا کے جتنے درخت تھے, لاکھوں مالیت, کروڑوں مالیت کے, جلا کے راکھ کر دیے نقد کوکا کی تحریک کے سرخیلوں نے اور اس کے کارکنان نے. لیکن پاکستان کی اس وقت کی عدالتوں نے نقد کوکا کی تحریک اور تحریک انصاف ججز ونگ کے سرسد کے اسلام آباد تک پہنچ گیا جناب. لیکن اللہ پاک کی ذات ساتھ نہیں تھی, اور ریاست نے بھی طے کر لیا, اور جنرل باجوہ نے پھر جو میسج دیا حکومت سے لے کے اپوزیشن کو, اور اسد عمر صاحب کو, اور شاہ محمود قریشی صاحب کو, کہ بندے کے پتر بن جاؤ. ذرا تم نے یہاں پہ ہینکی پھینکی کی تو پھر قانون حرکت میں ایسا آئے گا کہ تم چیختے چلاتے پھرو گے. ابھی تک ہم نے تم کو کچھ نہیں کہا. تم نے آرمی چیف کو غدار کہہ دیا, میر جعفر کہہ دیا, میر صادق کہہ دیا, سب کچھ کہہ دیا, لیکن ابھی تک ہم نے کوئی ایکشن نہیں لیا. لیکن یہاں آ کے کوئی ہینکی پینکی کی, قانون ہاتھ میں لیا, تو پھر بندوبست کر لینا. اس کے بعد جناب جو میسج گیا, اور یہاں پہ پھر ان کو روکا گیا کشمیر ہائی وے کے اوپر. وہ جو کہتے ہیں نا, بڑا دلیر, بڑا جرأت مند, بڑا ہمت والا, نہ ڈرنے والا, نہ جھکنے والا, نہ بکنے والا, نہ دبنے والا. جب میسج شاہ محمود قریشی صاحب لے کے گئے نا, تو بانی تحریک انصاف کی ساری پھونک نکل گئی. وہاں پہ جتنا بندہ تھا اس کے سر صدقے اگر وہ کچھ کرنا چاہتے تو بہت کچھ کر سکتے تھے. لیکن جو میسج گیا تھا, اور پھر میسج جس نے دیا اس نے اپنی طرف سے بھی پھر 4 چیزیں لگائیں, اسد عمر نے اور جناب آپ کے شاہ محمود قریشی صاحب نے. تو جناب بانی تحریک انصاف کی تو ساری اکڑ, ساری خون, ساری بدماشی جھاگ کی طرح بیٹھ گئی. تو جناب وہاں سے وہ 25 مئی ناکام ہو گیا. اب 25 مئی ناکام تو ہو گیا لانگ مارچ. اب انہوں نے اگلا اپنا سیٹ کیا کہ ہم چین سے نہیں بیٹھیں گے. اس وقت تک جناب کیونکہ 1.5-2 مہینے ہو گئے تھے, بیرونی آقا, ایکسٹرنل ماسٹرز, ایکسیجینیس, چیف پیٹرن اور انڈیجینیس, ساروں کا ایک ایکا ہو چکا تھا. سوشل میڈیا ایکٹیو تھا. جبران الیاس امریکن CIA میں کام کرنے والا, وہ جناب اپنی جگہ ایکٹیو تھا. جتنے اینٹی پاکستان, اینٹی ریاست پاکستان اور اینٹی افواج پاکستان, اور خصوصاً پاک فوج کے مخالف دنیا میں جہاں جہاں پہ بھی جو شعبہ, جو سیکٹ, جو ریلیجن, جو ملک, جو گروہ تھا, سارے ایکٹیو ہو گئے. ساروں نے پیچھے بیک پہ آ گئے, کندھے سے کندھا ملا کے کھڑے ہو گئے جناب نقد کوکا کے ساتھ, اس کی تحریک کے ساتھ, بانی تحریک انصاف کے ساتھ. اب جناب گیم سٹارٹ ہوتی ہے 25 مئی کے بعد. اس میں انہوں نے طے کیا کہ جناب جتنا فیک نیوز, جھوٹا پروپیگنڈا, جھوٹی خبریں, وہ ہر روز سینکڑوں کی تعداد میں نکال کے پاکستان کی عوام کو فوج کے خلاف, فوج کے جوانوں کے خلاف, فوج کے افسران کے خلاف, آرمی چیف کے خلاف, فوج کے جنرلوں کے خلاف نفرت پیدا کرو. اب ہر روز ایک نئی خبر, ایک نیا پروپیگنڈا, ایک نیا جھوٹ. جبران الیاس کی پوری ٹیم, پیڈ لوگ, KPK کے اندر 26,000 کے قریب, جناب 30,000 سے لے کے 2.5 لاکھ کی تنخواہوں پہ, اور ادھر پنجاب کے اندر بھی ان کی جو پیڈ اور نان پیڈ جتنی ٹیمیں تھیں ساری کی ساری ایکٹیو. پھر ایک ماحول بنا دیا گیا کہ جو ان کے حق میں بولے گا اس کو ویورشپ ملے گی. وہ ویورشپ آپ کو میں نے کل بھی پرسوں بھی بتایا, اور اکثر بتا رہے ہیں آپ کو, اور باقی بھی آپ کو کئی تجزیہ بتا رہے ہیں کہ اس ویورشپ کی پیچھے گیم ساری آپ کی اسرائیلی صہیونی طاقتیں اور انڈین را, ان کا سوشل میڈیا کے اوپر کنٹرول, سوشل میڈیا ایپس کے اوپر کنٹرول, اور پھر الگوریدمز, AI, مختلف فارمولے, مختلف قسم کی جناب سوشل میڈیا کی جناب ٹیکنیکس. اس کے تحت جو نقد کوکا کی تحریک کے حق میں ایک لفظ بولے گا, ایک ویلاگ کرے گا, ایک پوڈ کاسٹ کرے گا, ایک ٹاک شو کرے گا, ایک
ट्वीट करेगा एक फेसबुक के ऊपर, टिकटॉक के ऊपर, इंस्टा के ऊपर और आपके जनाब ट्विटर के ऊपर कुछ भी बोलेगा, 24 घंटों छोड़े 1 घंटे के अंदर आसमान की बुलंदियों पे उसको व्यूअरशिप मिलती थी और फिर पीछे से डॉलर मिलते थे। ये माहौल बना तो सारे आपके सहाफी और सियासतदान, उन्होंने कहा मजे है, व्यूअरशिप भी आ रही है, पैसा भी आ रहा है, सारों ने अपनी धरती मां के खिलाफ और इस नकदा कोका की तहरीक में दोनों हाथ और एक टांग उठा के नाचना शुरू कर दिया। फेक न्यूज आती थी, फेक न्यूज बना के भेजे जाते थे। ये सारे यूट्यूबर 70-80-100 के करीब लीडिंग रिपोर्टर, सहाफी, एंकर, उनके जनाब ऊपर जो एहसानात थे पिछले 10-12 साल से, उनको करोड़ों रुपए की मालियत, लाखों रुपए की मालियत के उनको एंकरियां लेके दी हुई थी। उनको 8 बजे का शो, 7 बजे का शो, 10 से 11 का शो, प्राइम टाइम के शोज लेके दिए हुए थे फैज हमीद ने, उसकी पूरी टीम ने। उसके एहसानात का बदला उतारने के लिए उन लोगों को सारों को मैदान में उतारा गया और सारे मैदान में मजे आ रहे थे, व्यूअरशिप आ रही थी, डॉलर्स आ रहे थे, बाजार लोगों की इज्जत आ रही थी। ये पूरा एक ड्रामा शुरू हुआ और होते होते इसमें जो चीज ऐड हुई और आज के मेरे वीलॉग को इख्तिताम तक ले जाते हुए, वो जो अगला आर्मी चीफ तैनात होना था जनरल बाजवा साहब के बाद, उसकी तैनाती में फिर अल्लाह की तरफ से एक ऐसा अजाब बानी तहरीक इंसाफ के सर पे आया कि कहते हैं ना कि आसमान से गिरा खजूर में अटका। बानी तहरीक इंसाफ के लिए वो हिसाब बन गया, लेकिन उसको भी रोकने के लिए फिर किस अंदाज से जनरल बाजवा के साथ डीलिंग की गई और फिर उसके बाद फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की आर्मी चीफ बनने से रुकावट, वो आपका आता है लॉन्ग मार्च कि जिसपे 3 नवंबर को इनके ऊपर अटैक होता है। और वो अटैक कौन करता है, किसने करवाया, वो मैं आपको अगले वीलॉग के अंदर बताऊंगा। और वहां से फिर हम फील्ड मार्शल आसिम मुनीर के साथ इनकी जो बुग़्ज़, कीना, अनाद जो था, उसकी बेसिक वजह आम पब्लिक कुछ और जानती है, हम भी यही बताते थे। मैं एक नई वजह आपको बताऊंगा जो बुनियादी वजह थी, वो अगले वीलॉग में। तो जनाब 3 नवंबर तक, 25 मई से 3 नवंबर तक जनाब ये सारे का सारा ड्रामेबाजी, और इसमें जनाब पूरे पाकिस्तान के अंदर एक मुनज़्ज़म किस्म की एक कैंपेन स्टार्ट की गई जिसमें वर्कर्स, आम पब्लिक, जितने आपके मुख्तलिफ शोबाजात के अरबाब बस्तो कुशात थे, मीडिया के, सोशल मीडिया के, ब्यूरोक्रेसी के, साबिक जुडिशरी, साबिक ब्यूरोक्रेसी, सहाफत से ताल्लुक़ रखने वाले कालम नगार, तजिया निगार, सारों को, अहले अदब, स्कॉलर, मुदब्बर, दानिश्वर, सारों को बुलाकर अपनी सिंपैथीज लेने के लिए झूठा प्रोपेगेंडा करके एक सोशल मीडिया के जरिए से लोगों के जहनों को जहां पे कैप्चर किया, वहीं पे इन लोगों को भी कैप्चर करके पूरा माहौल बनाया गया। और आवाम के अंदर दिन ब दिन नफरत झूठी। क्या था, आप रियासत से टकराते हैं, आप पुलिस से टकराते हैं, आप फौज से टकराते हैं, आप पाकिस्तान को गाली देते हैं, आप आर्मी चीफ को गाली देते हैं, आप चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट को गाली देते हैं, आप अपने मुखालफिन को गाली देते हैं, आप मौलाना फजल रहमान की गंदी वीडियोस बना के AI के जरिए से, राना सनाउल्लाह साहब की गंदी वीडियोस बना के, इस तरह के बीसियों इस नकदा कोका की तहरीक के मुखालफिन और बानी तहरीक इंसाफ के मुखालफिन की जब आप इस किस्म के प्रोपेगेंडा करते हैं, उसके ऊपर रियासत और कानून आपको पकड़ने के लिए जब आपके ऊपर आता है, उसकी वीडियोस बना करके देखें रियासत कितना जुल्म कर रही है, अदारे कितना जुल्म कर रहे हैं, लोगों के घरों में घुसा जा रहा है, लोगों की माओ बहनों बेटियों को तंग किया जा रहा है, लोगों के बापों को तंग किया जा रहा है। ये जुल्म है, ये जबर है, ये फलाह है, ये हकीकी आजादी की जंग है, इसके रास्ते की ये हम रुकावटें बर्दाश्त कर लेंगे, तोड़ देंगे। अजीब तमाशा, अजीब किस्म का जनाब कहते हैं ना कि ताइफुल मलूकी, आवारगी का माहौल बनाया गया पूरे की पूरी तहरीक इंसाफ का कारकुन। क्यों? इलेक्शन सर पे, असम्बलियां तोड़ने का ऐलान हो चुका है, हर बंदा अपनी अपनी मेंबरियां, हर खातून अपनी अपनी मेंबरियां के सरसदके वो जनाब इस तहरीक के अंदर जुड़ा हुआ है। और दिन ब दिन जनाब
मॉब आगे की तरफ बढ़ता जा रहा है और फिर 3 नवंबर तक पहुंचा। और वो 3 नवंबर का लॉन्ग मार्च क्यों किया गया वो मैं आपको अगले व्लॉग में बताऊंगा और उसके अंदर की कहानी फिर आपके सामने रखूंगा। जाते जाते आपको एक ब्रेकिंग दे दूं, ये सबसे इंपॉर्टेंट ब्रेकिंग है। कासिम गोल्डस्मिथ ने पिछली ईद से 1 दिन पहले या 2 दिन पहले बानी तहरीक इंसाफ अपने अब्बू जी को फोन किया था और फोन की इजाजत दी गई थी। लोगों ने कहा शायद अपने अब्बू जी की रिहाई के लिए कोई मैकेनिज्म, कोई तरीक़ाकार, कोई रूटीन, कोई अरेंजमेंट करने के लिए जनाब बाप बेटा ने आपस में मशवरा किया। तो आज आप एक ब्रेकिंग सुन लें। जनाबे वाला, मेरी इत्तला के मुताबिक कासिम गोल्डस्मिथ ने अपने बाप को फोन किया था वो इस मकसद के लिए कि अम्मा ने ड्यूटी लगाई थी जमाइमा गोल्डस्मिथ ने कि अपने अब्बू को बता दो और उन्हें बताओ कि मैं दूसरी शादी कैमरॉन नामी एक अरब पति से करना चाह रही हूं और मैं करने लगी हूं। आपको कोई किसी किस्म का एतराज तो नहीं? तो कासिम गोल्डस्मिथ ने अपनी अम्मा की दूसरी शादी की इजाजत अपने अब्बा जी से लेने के लिए फोन किया और आगे से अब्बा जी ने कहा कि मुझे कोई एतराज नहीं है। यह है जी स्टोरी। और फिर अगली कहानी मेरी तरफ से और पाकिस्तान की 26 करोड़ आवाम की तरफ से एक सवाल है। बानी तहरीक इंसाफ ने कहा कि जमाइमा गोल्डस्मिथ मुसलमान हो गई है, मैं उसके साथ शादी कर रहा हूं और शादी की, 2 बच्चे पैदा कर लिए। अब वही जमाइमा उसको छोड़ के वापस चली गई। वापस जाके जैसे तैसे उसने जिंदगी बसर की। खुद उसने अपने सोशल मीडिया अकाउंट्स के जरिए से अपनी सारा स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग और अपना उठना बैठना वो लोगों को बताती रही। लेकिन वहां वापस जाकर अवाम ये पूछती है कि क्या उसने इस्लाम कबूल किया था, तो क्या वो मुसलमान रही बानी तहरीक इंसाफ को छोड़ के, कि वो गैर मुस्लिम हो गई? अगर वो मुसलमान रही तो अब जो कैमरॉन नामी एक यहूदी के साथ वो शादी करने चली हैं, तो क्या एक मुसलमान खातून किसी गैर मुस्लिम मर्द से शादी कर सकती है? जरा इसके ऊपर पाकिस्तान के और दुनिया के जितने मुसलमान उलमा हैं, स्कॉलर हैं, वो जरा इसके ऊपर फतवा दे दें कि क्या एक मुसलमान खातून कर सकती है? अच्छा जी, अगला सवाल यह नहीं कर सकती। जब नहीं कर सकती तो कैमरॉन से शादी किससे करने लगी है जो गैर मुस्लिम है? दूसरा जवाब यह हो सकता है कि नहीं, क्योंकि उन्होंने बानी तहरीक इंसाफ से तलाक लेने के बाद इस्लाम छोड़ दिया था, तो तब वो शादी कर रही हैं और ये शादी हो सकती है। तो जब इस्लाम छोड़ दिया था तो वो तो मुर्तद थी, और एक मुर्तद जो है उसके घर में बानी तहरीक इंसाफ उम्मत मुस्लिमा के अजीम कायद नाम नेहाज जिसको शो किया जा रहा है, उसने अपने बच्चे एक मुर्तद घराने के अंदर या एक मुर्तद खातून के जेरे नगी जो है ना वो किया हुआ है। क्या ये जायज है? तो जनाब ये चंद सवालात हैं, ये जाते जाते मैं आपके सामने रख दूं। लेकिन ब्रेकिंग ये है कि कासिम गोल्डस्मिथ ने अपनी अम्मा की दूसरी शादी की इजाजत लेने के लिए और उसको आगाह करने के लिए वो फोन किया था, उसके अलावा उसकी कोई हैसियत वैल्यू नहीं थी। थैंक यू वेरी मच।